उसके पास कुछ नहीं है। He has nothing. ليس لديه شيء. ليس لديه شيء. उसके पास कुछ नहीं है. ليس means नहीं, ठीक है, और لديه उसके पास. لديه का मतलब है उसके पास. He has और nothing मतलब कोई चीज. लईसा मतलब नहीं, लदई उसके पास, शई मतलब चीज. तो कलेक्टिवली क्या बना, उसके पास कुछ नहीं है. लईसा लदई शई. अस्सलाम वालेकुम, आई वेलकम यू ऑल टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इंग्रेबिक. दोस्तों, हमारा ये लेसन होगा अरबिक सेंटेंसेस पर. इस लेसन में हम कुछ मुफीद और आम सेंटेंसेस सीखने जा रहे हैं जिनके जरिए आपकी अरबिक स्पीकिंग को एक ज़बरदस्त बूस्ट मिलेगा. आप ये सेंटेंसेस अगर याद कर लें और साथ साथ इनके प्रैक्टिस कर लें मेरे साथ साथ, तो आई गारंटी यू कि ये सेंटेंसेस आप बहुत जल्दी सीख जाएंगे और इनसे आप फ्लुएंटली अरेबिक बोलचाल में हिस्सा ले सकेंगे. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करें तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए. विदाउट एनी फर्दर ड्यू हम अपना लेसन स्टार्ट करते हैं. पहला सेंटेंस जो है, जितना जल्दी हो सके, यानी कि जितने कम वक्त में जितना जल्दी से जल्दी हो सके. एज सून एज पॉसिबल. एज सून एज पॉसिबल. तो इसको हम अरबी में किस तरह कहेंगे, ये एक मुहावरा सा है और अरबी में इसको हम कहेंगे फी अक़रबिल वक्त. फी अक़रबिल वक्त मतलब क्या हुआ कि बहुत ही कम टाइम में, जल्दी से जल्दी. एज सून एज पॉसिबल. अगला हमारे पास सेंटेंस है इर्द गिर्द देखो, यानी कि अपने आसपास देखो, आसपास नजर दौड़ाओ. लुक अराउंड. और अरबी में हम इसको बोलते हैं उन्जुर मा हौलक. उन्जुर मा हौलक यानी कि अपने आसपास देखो, इर्द गिर्द देखो, इर्द गिर्द नजर दौड़ाओ. उन्जुर मतलब लुक यानी कि देखो, मा हौलक अपने आसपास इर्द गिर्द. हिचकिचाओ मत. डोंट हेजिटेट. ला ततगद्दद. ला ततगद्दद. हिचकिचाओ मत, बोलने में हिचकिचाना नहीं है, शर्माना नहीं है, हेजिटेशन नहीं करनी. ला ततगद्दद. हिचकिचाओ मत. लिख लो मेरी बात, मेरी ये बात नोट कर लो, लिख लो. मार्क माई वर्ड्स. मार्क माई वर्ड्स यानी कि मेरी बात लिख लो, नोट कर लो. उक्तुब कलिमाती. उक्तुब कलिमाती मेरी बात लिख लो. उक्तुब कलिमाती. ये वहां रख दें. ये वहां रख दें. कीप इट देयर. वह हुनैक. वह हुनैक. इसको वहां रख दो, ये चीज वहां रख दो. ठीक है, वह मतलब रख दो और हुनाक वहां. जरा एहतियात से. बी केयरफुल. मोहतात रहो, मोहतातगी से. बिल हज़र. बिल हज़र जरा एहतियात से. बिल हज़र. कहाँ देख रहे हो. What are you looking at? ठीक है, आप क्या देख रहे हो, आप कहाँ देख रहे हो. ऐन तंजुर. ऐन तंजुर आप कहाँ देख रहे हैं, यानी कि आप किस तरफ देख रहे हैं. What are you looking at? कहाँ देख रहे हो. ऐन तंजुर. ये मुमकिन नहीं, इस बात का कोई अमकान नहीं है. इट्स नॉट पॉसिबल. तो अरबी में इसको बोलेंगे ला युमकिन हाज़ा. ला युमकिन हाज़ा या फिर हाज़ा ला युमकिन. इट्स नॉट पॉसिबल. ला युमकिन हाज़ा. वो थका हुआ है या वो थक गया है. ही इज टायर्ड. इन्नहु ताबान. इन्नहु ताबान. वो थका हुआ है या वो थक गया है. इन्नहु ताबान.
وہ جلدی میں ہے. He is in hurry. وہ جلدی میں ہے. ہوا فی سرعہ. ہوا فی سرعہ یا پھر ہوا فی عجلہ. وہ عجلت میں ہے، وہ جلدی میں ہے. ہوا فی سرعہ یا پھر ہوا فی عجلہ. اس کے پاس کچھ نہیں ہے. He has nothing. لیس لدیہ شیء. لیس لدیہ شیء. اس کے پاس کچھ نہیں ہے. لیسا means نہیں، ٹھیک ہے، اور لدیہ اس کے پاس. لدیہ کا مطلب ہے اس کے پاس. He has اور nothing مطلب کوئی چیز. لیسا مطلب نہیں، لدیہ اس کے پاس، شیء مطلب چیز. تو کلیکٹیولی کیا بنا؟ اس کے پاس کچھ نہیں ہے. لیس لدیہ شیء. کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. Nothing is okay. لیس شیء علی ما یرام. لیس شیء علی ما یرام. کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. اسے پیسے چاہیے. He wants money. یرید الفلوس. یرید الفلوس. اسے پیسے چاہیے. He wants money. یرید الفلوس. میرا خیال ہے، یعنی کہ میرا بھی یہی خیال ہے. I think so. ظنی. ظنی میرا خیال ہے. ظنی. کیا ہوا؟ What happened؟ ما حدث. ما حدث کیا ہوا؟ What happened؟ دوبارہ مت آنا. Don't come again. لا تعود أن تأتي. لا تعود أن تأتي. دوبارہ مت آنا، ٹھیک ہے، دوبارہ لوٹ کے نہیں آنا، دوبارہ واپس نہ آنا. لا تعود أن تأتي. معاذ کیا کرتا ہے؟ What does معاذ do؟ ماذا يعمل معاذ؟ ماذا يعمل معاذ؟ معاذ کیا کرتا ہے؟ میں یہ اس کے منہ پر کہوں گا. I shall say this to his face. سأقول هذا في وجهه. سأقول هذا في وجهه. میں یہ اس کے منہ پر کہوں گا. تم کہاں ہو؟ Where are you؟ أين أنت؟ أين أنت؟ تم کہاں ہو؟ مجھے تم پسند نہیں ہو. I don't like you. لا أعجبك. لا أعجبك. مجھے تم پسند نہیں ہو. لا أعجبك. نکل جاؤ یہاں سے، یہاں سے دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ. Get out of here. قم من عندنا. قم من عندنا مطلب یہاں سے چلے جاؤ، کھڑے ہو جاؤ. قم من عندنا. میں سب جانتی ہوں یا پھر میں سب جانتا ہوں. I know everything. ادری کل شیء. ادری کل شیء. میں سب جانتا ہوں یا میں سب جانتی ہوں. ادری کل شیء. اپنا کام مکمل کرو. Complete your work. اکمل عملک. اکمل عملک. اپنا کام مکمل کرو، ختم کرو، فنش کرو. اکمل عملک. دوستو اس سینٹنس پر ہمارا یہ لیسن ختم ہوتا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کامنٹ کر دیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.